अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं मोहम्मद नज़ीर और आप देख रहे हैं लेक्चर्स ऑफ फिजिक्स। लेक्चर्स ऑफ फिजिक्स में आज हम फर्स्ट ईयर का फेज शुरू करने जा रहे हैं। आपके तालीमी कैरियर में एक नया सफ़र शुरू हो रहा है। ये स्टेज जो है ये आपके तालीमी कैरियर में इंतहाई अहम स्टेज है। ये बात आप अपने जहन में नोट कर लें कि ये स्टेज जो है एफएससी का फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का, ये आपके तालीमी कैरियर में इंतहाई अहम स्टेज है, इंतहाई अहमियत का हामिल है, क्योंकि यही से आप मेडिकल के फील्ड में जाने के लिए तैयारी करेंगे, यही से आप इंजीनियरिंग के फील्ड में जाने के लिए तैयारी करेंगे, इसी तरह दूसरे फील्ड्स में आप जाने के लिए यहीं से तैयारी शुरू करेंगे। तो यहाँ पर आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत होगी। आपने 9th और 10th में जो मेहनत की, जो स्ट्रगल की, वो भी रहेगा नहीं, क्योंकि जो टॉपिक्स आपने 9th और 10th के क्लासेस में पढ़े वही टॉपिक अब यही इस्तेमाल होंगे, वही टॉपिक दोबारा आएंगे लेकिन डिटेल के साथ। तो आज हम फर्स्ट ईयर फिजिक्स का इंट्रोडक्शन करा रहे हैं। फर्स्ट ईयर के फिजिक्स के इंट्रोडक्शन में दो बातें कवर होगी। एक तो ये कि फर्स्ट ईयर के फिजिक्स का इंट्रोडक्शन भी होगा, इंटर के सारे फिजिक्स का, और दूसरी ये कि आपके 9th और 10th भी रिवाइज हो जाएंगे। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि ये कैसे होगा कि इंट्रोडक्शन भी होगा, रिवीजन भी होगा। तो चलिए शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन ऑफ फिजिक्स क्लास फर्स्ट ईयर। फिजिक्स पर इंट्रोडक्टरी वीडियो जो मैंने बनाई वो मैं दोबारा तफसील के साथ वो नहीं छेड़ूंगा। उसका जो मैंने 9th के लिए जो वीडियो बनाई है उसमें मैंने तफसील के साथ फिजिक्स के इंट्रोडक्शन, इसकी तारीख़ और तफसील के बारे में, इसकी तारीफ़ के बारे में बताया है। एक मुकम्मल वीडियो है, उसके बारे में मैंने कमेंट बॉक्स में उसका लिंक दिया हुआ है। अगर आप तफसील के साथ इंट्रोडक्शन टू फिजिक्स देखना चाहते हैं तो उस वीडियो को देखें। मैं यहाँ पर मुख्तसर सा तारुफ कराऊँगा फिजिक्स का। पहले चीज़ जो है वो फिजिक्स की डिफिनीशन है। वो तो आपने याद की होगी कि फिजिक्स में हम 3 चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। नंबर 1, फिजिक्स में हम प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर पढ़ते हैं। प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर। अब प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर क्या है? मैटर जो है हर वो चीज़ है जो वजन रखती है और जगह को घेरती है। एनीथिंग विच ऑक्यूपाई स्पेस एंड पोजेस मास, एनीथिंग ऑल अराउंड अस इन द फॉर्म ऑफ लिक्विड्स, सॉलिड्स, लिक्विड्स एंड गैसेस, ऑल आर इन द फॉर्म ऑफ मैटर। ये सब मैटर में शामिल है। तो इन सब चीज़ों की खुसूसियात वो हम पेज में पढ़ते हैं। कैसी खुसूसियात है वो हम इंशाल्लाह डिटेल के साथ पढ़ेंगे। दूसरी चीज़ जो हम पढ़ते हैं वो है प्रॉपर्टीज ऑफ एनर्जी। प्रॉपर्टीज ऑफ एनर्जी। अब एनर्जी क्या है? एनर्जी इज द एबिलिटी ऑफ ए बॉडी टू डू वर्क। हियर एनर्जी इज द एबिलिटी ऑफ दिस मैटर टू डू वर्क। इस मैटर के काम करने की सलाहियत को एनर्जी कहते हैं। तो एनर्जी और मैटर एक दूसरे के साथ लिंक है। एनर्जी ही की वजह से मैटर काम करता है, एनर्जी ही की वजह से मैटर चलता है। तो तीसरी चीज जो हम पेज की तारीफ में पढ़ते हैं वो है रिलेशनशिप बिटवीन मैटर एंड एनर्जी। मैटर और एनर्जी के दरमियान जो ताल्लुक है हम फेस में वो भी तफसील के साथ पढ़ेंगे। तो ये तो फेस की तारीफ डिफिनीशन हो गई। फिर आपने 9th में जो पढ़ा वो फेस के ब्रांचेस थे कि फेस के कितने ब्रांचेस है। फेस के ब्रांचेस जो आपने पढ़े उसमें एक आपने पढ़ा मैकेनिक्स। मैकेनिक्स इज द स्टडी ऑफ मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट्स। डिफिनीशन आपने 9th में पढ़ ली, हम यहाँ थोड़ा सा रिवाइज करा रहे हैं। मैकेनिक्स में हम चीज़ों के मोशन के बारे में पढ़ते हैं। इसी तरह दूसरी ब्रांच आपने जो पढ़ी वो है हीट एंड थर्मोडायनामिक्स। हीट एंड थर्मोडायनामिक्स, इस ब्रांच में हम हीट एनर्जी के बारे में पढ़ते हैं और कन्वर्जन ऑफ हीट एनर्जी इनटू अदर फॉर्म्स ऑफ एनर्जी। इसी तरह जो हमने पढ़ा वो है ऑप्टिक्स। ऑप्टिक्स में हम नेचर ऑफ लाइट के बारे में, प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट के बारे में पढ़ते हैं। चौथे जो ब्रांच है वो है इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म। इलेक्ट्रिसिटी एंड मैग्नेटिज्म, इसमें हम इलेक्ट्रिसिटी के बारे में और मैग्नेटिज्म के बारे में डिटेल से पढ़ते हैं। 5 नंबर जो ब्रांच ऑफ फिजिक्स हमने पढ़ी थी वो है एटॉमिक एंड न्यूक्लियर फिजिक्स।
ایٹم کے سٹرکچر، ایٹم کے خصوصیات، اسی طرح نیوکلیس کے سٹرکچر اور اس کے خصوصیات کے بارے میں ہم اس برانچ میں پڑھتے ہیں۔ اسی طرح ہم نے پارٹیکل فزکس بھی پڑھی تھی، پارٹیکل فزکس، دی اسٹڈی آف ایلیمنٹری پارٹیکلز، دی اسٹڈی آف فنڈامنٹل پارٹیکلز از کالڈ ایلیمنٹری فزکس۔ اسی طرح اور برانچز آف فزکس بھی ہم نے پڑھی، میں لکھتا ہوں، اور بھی ہم نے جو پڑھی کوانٹم فزکس، دا اسٹڈی آف انرجی ان دی فارم آف ڈسکریٹ پیکٹس از کالڈ کوانٹم فزکس۔ اسی طرح ہم نے پڑھی آسٹرو فزکس، دوسرے برانچ بھی ہم نے، لیکن میں نے وہ جو اہم برانچز تھے وہ میں نے یہاں لکھ دیے۔ تو اسی طرح اس کے بعد ہم نے نائنتھ میں پڑھا ڈیفینیشن آف فزکس، برانچز آف فزکس، اور تیسری چیز جو ہم نے پڑھی وہ تھا فزیکل کوانٹیٹیز، فزیکل کوانٹیٹیز، دوز کوانٹیٹیز which can be measured are called physical quantities۔ وہ کوانٹیٹیز جو ناپے جا سکتے ہیں ان کو فزیکل کوانٹیٹیز کہتے ہیں۔ ان کے فزیکل کوانٹیٹیز کے دو اقسام ہم نے پڑھی، on the basis of measurement and on the basis of direction۔ on the basis of measurement فزیکل کوانٹیٹیز کے جو اقسام تھے وہ تھے بیسک اور دوسرے ڈیرائیوڈ۔ on the basis of direction اس کے جو اقسام تھے وہ ہے اسکیلرز اینڈ ویکٹرز۔ آپ سوچیں گے کہ سر نے تو سارا نائنتھ ہی شروع کر ڈالا، کب ختم ہوگا؟ بس یہی تک کافی ہے۔ یہی سے میں آپ کو فرسٹ ایئر کا انٹروڈکشن بھی کراؤں گا کہ فرسٹ ایئر کے فیز میں ہم کیا کیا پڑھتے ہیں۔ میں نے آپ کو ایک بات سمجھائی کہ یہاں پر ٹاپکس کا ذرا ڈیٹیل ہے، وہاں پر ٹاپک شارٹ فارم میں تھے اور یہاں ڈیٹیل کے ساتھ ہے۔ تو اب وہ ڈیٹیل شروع کرتے ہیں۔ کیسے؟ ہم ان فزکس کے برانچز کو، پہلی چیز برانچز کو ہم ایک فلٹر لگا رہے ہیں، ایک فلٹر۔ آپ نے تو ویسے ہی پڑھ لی نائنتھ میں برانچز آف فزکس کے کتنے ہیں، بس یہ سارے برانچز تھے۔ ہم اب یہاں اس کو ایک فلٹر لگائے ہیں ان برانچز کو۔ اس فلٹر میں، اس فلٹر سے جب یہ برانچز آف فزکس سارے گزریں گے تو دو پارٹس میں یہ سپلٹ اپ ہوں گے۔ ایک کو ہم کہتے ہیں کلاسیکل فزکس اور دوسرے کو ہم کہتے ہیں ماڈرن فزکس۔ کلاسیکل فزکس اور ماڈرن فزکس، ان دونوں کے درمیان میں آپ کو ایک فرق ہی سمجھا دوں تو وہ آپ کے لیے کافی ہے۔ کلاسیکل فزکس وہ برانچ آف فزکس ہے جس میں ہم ہیویئر آبجیکٹس کے موشن کو پڑھتے ہیں۔ ہیویئر آبجیکٹس، بڑے آبجیکٹس، میکروسکوپک آبجیکٹس موونگ وتھ اسمالر ویلاسٹیز، جو اسمال ویلاسٹی کے ساتھ حرکت کر رہے ہوں۔ اور ماڈرن فزکس میں ہم موشن آف لائٹر پارٹیکلز، ہلکے پارٹیکلز یعنی الیکٹران، پروٹان، نیوٹران وغیرہ کی حرکت کو اسٹڈی کرتے ہیں موونگ وتھ ہائر ویلاسٹیز، جو ویلاسٹی آف لائٹ کے لگ بھگ رفتار سے چل رہے ہوں۔ تو یہ بیسک ڈفرینس ہے کلاسیکل اور ماڈرن فزکس میں۔ تو یہ برانچز آف فزکس جو اب ہے اس فلٹر سے نکلنے کے بعد ان دو برانچز میں ڈیوائڈ ہو جائیں گے۔ جیسے میں نے یہاں میکینکس لکھا تو میکینکس جو ہے وہ کلاسیکل فزکس کے برانچز میں آئے گا، کلاسیکل فزکس۔ اسی طرح میں نے ہیٹ اینڈ تھرمو ڈائنامکس لکھ دیا تو ہیٹ اینڈ تھرمو ڈائنامکس جو ہے وہ بھی کلاسیکل فزکس کے برانچز میں آتا ہے۔ اسی طرح آپٹکس کلاسیکل فزکس کے برانچز میں آتا ہے۔ اسی طرح الیکٹریسٹی اینڈ میگنیٹزم وہ بھی کلاسیکل فزکس کے برانچز میں آتے ہیں۔ لیکن اگر اس کے بعد ہم دیکھیں ایٹامک اینڈ نیوکلیئر فزکس، نیوکلیئر فزکس خاص کر، اسی طرح ہم پارٹیکل فزکس کو دیکھ لیں، اسی طرح ہم کوانٹم فزکس کو دیکھ لیں، اسی طرح ہم سالڈ اسٹیٹ فزکس کو دیکھ لیں، تو یہ سب برانچز جو ہے یہ ماڈرن فزکس کے کیٹیگریز میں آ جاتے ہیں۔ تو اب ہم نے برانچز آف فزکس کی ڈیٹیل بتائی
کہ برانچز آف فزکس جو ہے وہ کچھ کلاسیکل برانچز آف فزکس ہے اور کچھ ماڈرن برانچز آف فزکس ہے. تو فزکس میں اب ہم کیا پڑھیں گے؟ فزکس میں اب ہم زیادہ تر جو ہے کلاسیکل برانچز آف فزکس پڑھتے ہیں. اگر میں فزکس کا ساری سمری آپ کو بتاؤں تو اس سے یہ بات آپ کو واضح ہو جائے گی کہ فرسٹ ایئر کے فزکس میں ہم کلاسیکل فزکس ہی پڑھتے ہیں. یہ چلو شروع کرتے ہیں فرسٹ ایئر کے فزکس کا انٹروڈکشن. فرسٹ ایئر کے فزکس میں ہم پہلا چیپٹر جو ہے وہ ہے میئرمنٹ، اور دوسرا چیپٹر جو ہے وہ یہ چیپٹر نمبر 1 اینڈ چیپٹر نمبر 2 ویکٹرز. میں نے آپ کو ایک بات بتائی کہ فزیکل کوانٹیٹیز جو ہے وہ میگنیچیوڈ کے لحاظ سے بھی اس کے دو اقسام آپ نے نیت میں پڑھے، بیسک فزیکل کوانٹیٹیز اور ڈیرائیوڈ فزیکل کوانٹیٹیز. یہ فزیکل کوانٹیٹیز میں دوبارہ سے آپ کو وہ اسکیچ بنا رہا ہوں. فزیکل کوانٹیٹیز کے آن دی بیسز آف میگنیچیوڈ، آن دی بیسز آف میئرمنٹ، اور اسی طرح فزیکل کوانٹیٹیز آن دی بیسز آف ڈائریکشن. آن دی بیسز آف میئرمنٹ فزیکل کوانٹیٹیز کے دو اقسام آپ نے پڑھے. نمبر 1 بیسک فزیکل کوانٹیٹیز، یہ سارے آپ نے کلاس 9 میں ڈیٹیل کے ساتھ پڑھی. نمبر 2 ڈیرائیوڈ فزیکل کوانٹیٹیز، یہیں تک آپ نے 9 میں پڑھا تھا فزیکل کوانٹیٹیز کے اقسام میں سے. تیسری چیز جو ہم اب فرسٹ ایئر میں پڑھیں گے وہ ہے سپلیمنٹری فزیکل کوانٹیٹیز، یہ تیسری چیز. تو چونکہ فزیکل کوانٹیٹیز ہی فزکس کے سٹارٹنگ ٹاپک ہے، کیونکہ فزکس میئرمنٹ کا علم ہے، فزکس میں ہم میئرمنٹ کرتے ہیں اور فزیکل کوانٹیٹیز ان کوانٹیٹیز کو کہا جاتا ہے جن کو میئر کیا جا سکتا ہے. تو سب سے پہلی چیز اس وجہ سے چیپٹر نمبر 1 میں لے گئی کہ میئرمنٹ کیسے کرنا ہے، اس وجہ سے چیپٹر نمبر 1 میئرمنٹ کے بارے میں ہے، اور اس چیپٹر نمبر 1 میں ہم فزیکل کوانٹیٹیز کو آن دی بیسز آف میئرمنٹ کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کرتے ہیں. ان تینوں کو ہم چیپٹر نمبر 1 میں پڑھتے ہیں. چیپٹر نمبر 2 میں آن دی بیسز آف ڈائریکشن فزیکل کوانٹیٹیز کے دو اقسام آپ نے نیت میں پڑھے. ایک کو ہم کہتے ہیں اسکیلرز اور دوسرے کو ہم کہتے ہیں ویکٹرز. تو چیپٹر نمبر 2 میں ہم اسکیلرز اور ویکٹرز کے بارے میں ڈیٹیل کے ساتھ پڑھیں گے. تو پہلے دو چیپٹر جو ہے وہ تو فزیکل کوانٹیٹیز پر بنتے ہیں کہ فزیکل کوانٹیٹیز کیا ہے آن دی بیسز آف میئرمنٹ اینڈ آن دی بیسز آف ڈائریکشن. کیونکہ آپ پھر فزکس پڑھیں گے، اس فرسٹ ایئر کے فیز کے 8 چیپٹرز ہے، اسی طرح سیکنڈ ایئر کے فیز کے 10 چیپٹرز ہے، 18 چیپٹرز ہے. ان سب میں آپ فزیکل کوانٹیٹیز کے بارے میں پڑھیں گے. تو سب سے پہلے ان دو چیپٹرز میں فزیکل کوانٹیٹیز کی فل ڈیفینیشن، فل ایکسپلینیشن ہے. اس کے بعد جو آپ نے کلاسیکل فزکس میں پڑھا میکینکس، جس میں ہم موشن آف آبجیکٹس پڑھتے ہیں، میکینکس، زیادہ تر چیپٹر میکینکس پر ہے فرسٹ ایئر کے فزکس کے. کیسے؟ میکینکس میں ہم موشن آف آبجیکٹس پڑھتے ہیں. موشن جو ہے وہ آپ نے نیت میں پڑھا تھا، اس کے 3 اقسام ہے. نمبر 1 ٹرانسلیٹری موشن، 2 روٹیٹری موشن، اینڈ نمبر 3 وائبریٹری موشن. ٹرانسلیٹری موشن، اسٹریٹ لائن موشن، سمپل ڈیفینیشن. ٹرانسلیٹری موشن میں ایک آبجیکٹ اسٹریٹ لائن موشن کرتا ہے. روٹیٹری موشن، the motion of a body in which every particle of the body move around a fixed point is called rotatory motion. Vibratory motion, the to and fro motion of a body about a fixed point is called vibratory motion. Definition تاکہ آپ کو یاد آ جائے. تو میکینکس میں ہم موشن آف آبجیکٹس پڑھتے ہیں اور موشن کے جو ہے 3
अक़साम टाइप्स आपने 9th में पढ़े थे। अब ट्रांसलेटरी मोशन पर चैप्टर नंबर 3 फर्स्ट ईयर का और चैप्टर नंबर 4 फर्स्ट ईयर का हम पढ़ेंगे ट्रांसलेटरी मोशन पर। इसी तरह चैप्टर नंबर 5 जो है फर्स्ट ईयर का वो है रोटेटरी मोशन पर, रोटेशनल मोशन। वाइब्रेटरी मोशन पर हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर 7 और चैप्टर नंबर 8 डिटेल के साथ। अब दरमियान में चैप्टर नंबर 6 रह गया। चैप्टर नंबर 6 जो है वो फ्लूइड डायनामिक्स के बारे में है, इन एयर और वाटर के मोशन के बारे में है। चूँकि एयर और वाटर भी स्ट्रेट लाइन मोशन करते हैं तो वो भी हम ट्रांसलेटरी मोशन के टाइप में ही डालते हैं, लेकिन वो इन 2 चैप्टर में हम मोशन ऑफ सॉलिड ऑब्जेक्ट पढ़ते हैं और चैप्टर नंबर 6 में हम ट्रांसलेटरी मोशन ही पढ़ते हैं, लेकिन लिक्विड्स का और गैसेस का, इन दोनों को कंबाइंडली फ्लूइड्स कहते हैं। तो चैप्टर नंबर 6 में हम ट्रांसलेटरी मोशन पढ़ते हैं फ्लूइड्स का। तो यहाँ से 3 चैप्टर, 1 चैप्टर और 2 चैप्टर, ये सारे हो गए 6 चैप्टर। 2 चैप्टर यहाँ आ गए, 8 चैप्टर बराबर हो गए। अब 2 चैप्टर रह गए। चैप्टर नंबर 9 जो है, चैप्टर नंबर 9 वो फिजिकल ऑप्टिक्स है। मैंने आपको बताया कि ऑप्टिक्स जो है क्लासिकल ब्रांचेस ऑफ फिजिक्स में से है। तो चैप्टर नंबर 9 जो है वो नेचर ऑफ लाइट एंड प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट के बारे में है, वो भी क्लासिकल फिजिक्स का ही ब्रांच है। इसी तरह चैप्टर नंबर 10 जो है वो हीट एंड थर्मोडायनामिक्स, ये भी क्लासिकल फिजिक्स का ही एक ब्रांच है। तो मेरा मतलब ये है कि फर्स्ट ईयर का सारा फिजिक्स जो है वो हम कह सकते हैं कि ये क्लासिकल फिजिक्स है। फर्स्ट ईयर का फिजिक्स सारे ब्रांचेस ही क्लासिकल फिजिक्स से ताल्लुक़ रखते हैं। इसी तरह इंशाअल्लाह जब हम सेकेंड ईयर का फिजिक्स शुरू करेंगे तो उसमें हम सेकेंड ईयर के फिजिक्स का भी समरी आपको बताएंगे कि सेकेंड ईयर का फिजिक्स जो है उसमें सब ब्रांचेस जो है उनमें से बाज़ ब्रांचेस क्लासिकल फिजिक्स से ताल्लुक़ रखते हैं और बाज़ जो है वो मॉडर्न फिजिक्स से ताल्लुक़ रखते हैं। उनमें से 5 जो चैप्टर्स है वो क्लासिकल फिजिक्स से है और 5 चैप्टर मॉडर्न फिजिक्स से है। तो ये हो गई फर्स्ट ईयर के फिजिक्स की मुकम्मल समरी। उम्मीद है आपको ये टॉपिक समझ आ गया होगा कि फर्स्ट ईयर के फिजिक्स में हम क्या क्या पढ़ेंगे। इससे बहुत ज़्यादा फिजिक्स के समझने में आसानी होती है, आगे सारे किताब को समझने में आसानी होती है, क्योंकि सारा किताब ही मैंने इस चैप्टर में, इस एक टॉपिक में आपको बता दिया कि हम क्या क्या चीज़ें पढ़ेंगे। अगर आप इन सब चीज़ों को देख ले, मैंने एक बात आपको बताई, अगर इन सब चैप्टर को आप देख ले तो ये सब चैप्टर ही आपके 9th और 10th में गुजर चुकी है। तो ये टॉपिक्स भी आपके 9th और 10th में सारे गुजर चुके हैं। सिर्फ यहाँ इतना होगा कि उन पर डिटेल थोड़ा सा ज़्यादा होगा, वो हम इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे।